इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, नमाज में मेरी आंखों की ठंडक। हम क्या कर रहे हैं? बोलो इश्क़ मुस्तफा का दावा करने वालों, जुलूस मिलादुन नबी पर लाखों रुपए खर्च करने वालों, मैं मना नहीं करता, लेकिन आप जुलूस पर झंडियों के नाम पे लाखों खर्च कर देते हो। 10 मिनट का वक्त नबी की आंखों को ठंडक पहुंचाने के लिए क्यों नहीं निकालते? पीर तोहफा दे, पीर तो उसको छुपा छुपा के रखते हो। मेरे पीर ने तोहफा दिया, मेरे उस्ताद ने तोहफा दिया, मेरे बाप ने तोहफा दिया। आपसे पूछता हूं, सबके तोहफे की कदर करने वालों, ये मेराज का तोहफा किसने दिया? ये मेरे अल्लाह ने दिया। अरे नादान, मखलूक के तोहफे की इतनी कदर है, अल्लाह के तोहफे की तेरे पास क्या कदर है कि तू गेम खेलते हुए वो तोहफे को जाय कर रहा है, फिल्म देखते हुए उस तोहफे को जाय कर रहा है। और सुन लो, जब तक मुसलमान मस्जिदों से दूर रहेगा, अल्लाह की इबादत से दूर रहेगा, इस कौम को कभी सुकून नहीं मिल सकता, इस कौम को कहीं पनाह नहीं मिल सकती। रात के 3-3, 4-4 बजे तक फिल्में देखकर जागते रहे, सिनेमा देखकर जागते रहे, सीरियल देखकर जागते रहे और फज्र की नमाजों में सोते पड़े रहे और फिर कहे मौलाना मेरा कारोबार उजड़ गया। सुन लो, जब अजान होती है तो रूए जमीन की सारी दौलत समेट कर मस्जिद में लाई जाती है। जो मस्जिदों में आते हैं अल्लाह उनको बरकत भी देता है और उनको रोजी भी देता है, और जो मस्जिदों में नहीं आते उन्हें रोजी तो मिलती है मगर बरकत नहीं मिलती। और अच्छी तरह याद रखना, अल्लाह का घर छोड़कर न किसी कहीं पनाह मिली है किसी को, न आपको मुझे पनाह मिल सकती है। इसलिए आप यूट्यूब के लिए इतना वक्त निकाल रहे हैं, फेसबुक के लिए इतना वक्त निकाल रहे हैं, आप दूसरे कामों के लिए वक्त निकाल रहे हैं। मेरे अजीज, आप दोस्तों के पास जाते हो तो दुरूद शरीफ नारे तकबीर, दुरूद शरीफ, नारे रिसालत, ये नारा लगाने कोई मौका नहीं, दुरूद शरीफ पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदी वल करम व आलिहि व अस्हाबी। दुरूद शरीफ सब मिल के पढ़े तो कितने हजारों दुरूद हुजूर पे पहुंचेंगे। एक बार अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला अल्लाहु रब्ब मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबाद मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला ज़वी व आलिहि अबद तुहुर व करमा। तो याद रखो, एक दोस्त, उस दोस्त के पास जाकर हम घंटों बैठते हैं, लेकिन वो दोस्त आपका कितना बावफा है। नंबर 1, दुनिया में पहले तो अहले वफा मिलते नहीं, मुश्किल है, और अगर कोई बावफा मिल जाए तो वो दोस्त तो आएगा कहाँ तक। तवज्जो करना, जब जिस्म का रिश्ता रूह से टूट जाएगा मेरे अजीज, मेरे नौजवान, तो वो ज्यादा से ज्यादा तेरे कब्र के दहाने तक आएगा और तुझ पर मनो मिट्टी डालकर ऐसे पलट कर चला जाएगा जैसे तुझे पहचानता भी नहीं था। मेरे भाई, वो दोस्त जो तेरे मुंह पर मनो मिट्टी डालकर तुझसे हमेशा का रिश्ता तोड़कर वापस चला जाएगा, उस दोस्त के लिए तू घंटों टाइम निकालता है, और वो अल्लाह जिसकी रहमतें कब्र के अंदर भी तेरे लिए काम आने वाली है, मैदान महशर में भी काम आने वाली है। माँ के पेट में जहाँ ना रोशनी जा सकती थी, ना हवा जा सकती थी, ना पानी पहुँच सकता था, ना बाप का हाथ पहुँच सकता था, ना माँ का हाथ पहुँच सकता था, मुझे बताओ वहाँ पर हमें खिलाया किसने? वो रज़्ज़ाक़ के मुतलक खुदाए वादहू ला शरीक ने खिलाया। उसके साथ इतनी जफाकारियाँ, इतनी बेवफाइयाँ कि सबके लिए वक्त है, रब के लिए वक्त नहीं। और कुछ तो इतने दीदा दिलेर हो गए, कहा मौलाना हम नमाज पढ़े ना पढ़े रसूलुल्लाह हमें जन्नत में ले जाएंगे। सुन लो, नमाज को छोड़ करके अपने आप को फरेब देने वालों, अपने आप को मक्र में मुब्तला करने वालों, अच्छी तरह याद रखना, मेरा
ایمان ہے میرے نبی مالک جنت ہے, میرے نبی مالک کوثر ہے, وہ جس کو جو چاہے دے سکتے ہیں, جہاں پانی عطا کر دے, بڑی جنت ہبا کر دے. نبی مختار کل ہے, جس کو جو چاہے عطا کر دے. یقیناً میرے آقا جس کو جو چاہے عطا کر سکتے ہیں, جس کو جو چاہے عطا کر سکتے ہیں. مگر سن لو, اپنے آپ کو فریب نہ دینا. فجر کی نماز میں سوتے پڑے رہنے والوں, ظہر کی نماز میں کاروبار میں مصروف رہ کر مسجدوں کو ویران کرنے والوں, عصر کی نماز میں بال بچوں کے ساتھ ٹائم پاس کر کے خدا کے سجدوں سے دوری اختیار کرنے والوں, مغرب اور عشاء میں دوستوں کے ساتھ پاڑ میں لہو و لعب کے اندر اپنا وقت برباد کرنے والوں, جس نبی کے بارے میں کہہ رہے ہو نا کہ وہ ہمیں جنت میں لے جائیں گے, وہی رسول اللہ فرماتے ہیں جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی, میں محمد اس سے بیزار ہوں. قیامت کے دن اس کے ساتھ میرا کوئی وعدہ نہیں ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, نماز کو چھوڑو گے تو نہ رسول اللہ کے دامن میں پناہ ملے گی, نہ خدا کے دامن رحمت میں پناہ ملے گی. میرے آقا نے صحابہ سے کہا, سیدنا ابو ہریرہ سے کہا, اے ابو ہریرہ اگر ہو سکے تو کسی بے نمازی کی صحبت میں مت بیٹھنا, کیونکہ بے نمازی جہاں ہوتا ہے اس پر آسمان سے لعنت برس رہی ہوتی ہے. جو اس کے بازو میں بیٹھے اس پر بھی اس کے اثرات آ سکتے ہیں. اس لیے میرے آقا نے تو بے نمازی کی صحبت میں بیٹھنے سے منع فرمایا. آپ ادھوری آدھی روایتیں لاتے ہو اور خوش فہمی میں گرفتار رہتے ہو. سکیت والو میری بات کا برا مت ماننا, میں تمہارا دشمن نہیں, لیکن معراج مصطفیٰ کے اس موقع پر میں تمہاری بارگاہ میں گزارش کرتا ہوں, اپنے اس خادم فقیر قادری کی فریاد سن لو. خدا کے لیے سردی ہو, گرمی ہو, برسات ہو, کچھ بھی ہو, کبھی نماز مت چھوڑنا, کیونکہ نماز چھوڑ دو گے تو رسول اللہ کی نسبتیں کمزور ہو سکتی ہے, دامن رسالت ہاتھ سے چھوٹ سکتا ہے. اور آپ کو ایک بات بتاؤں, آئیے ذرا اس سے بڑی بات سن لیں. میرے آقا نے ایک دن صحابہ سے فرمایا, اگر میری مائیں اور بہنیں یہاں موجود ہیں تو میں ان کی بھی توجہ چاہتا ہوں. خواتین اسلام, عورتوں کا حال کیا ہے؟ ان کو زیورات سے پیار ہے, انہیں کپڑوں سے پیار ہے, ان کو شادیوں میں شرکت سے پیار ہے, ان کو ولیموں میں شرکت سے پیار ہے. میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں میری بہنوں, تم بھی یاد رکھو, آپ بہت ڈینگے مارتی ہو نا, میرا شوہر تو کروڑ پتی ہے, میرا شوہر تو اربوں پتی ہے. میری بہن, شوہر اور کی تو شریک حیات ہے بس. ہاں, بہت قصے گڑے آپ نے لیلا مجنوں کے, شیرین فرحات کے. میں نے بھی ممتاز اور شاہ جہاں کو تقریروں میں خوب بیان کیا, کرتا بھی ہوں, آگے بھی کروں گا. لیکن ایک بات آپ سے کہتا ہوں, کوئی اپنا جو ہے بس صرف دنیا کی حد تک, اگر وفادار ہے تو دنیا کی حد تک, ورنہ لوگ تو دنیا میں بھی وفادار نہیں ہیں. لوگ ملک سے پیار کرنے نکلے, بیوی کو چھوڑ کر کے بھاگے. لوگوں کا حال تو یہ ہے. وفا لوگ کرتے کس سے ہے آج کل؟ سب سے مہنگی چیز دنیا میں اور مشکل چیز ہے وفا. وفا, اور اگر وفا مل بھی جائے تو صرف جیتے جی. آج میری بہنیں شوہر کی دولت پہ اترا رہی, نئے کپڑوں پہ اترا رہی, زیورات پہ اترا رہی. میری بہن, جس دن تیری روح کا رشتہ تیرے جسم سے ٹوٹ جائے گا, تیرا شوہر بھی تیرا نہیں رہ جائے گا, اور تو بھی اپنے شوہر کی نہیں رہ جائے گی. یہ دنیا ہے. اس لیے کب تک روٹیاں بیل بیل کر کے نماز کا وقت ضائع کرو گی؟ شوہر کے لیے کھانا بناتی ہو, بچوں کے لیے بناتی ہو, ساس سسر کے لیے بناتی ہو,